बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंजीनियर जरीन गुल और आप देख रहे हैं जरीन टेक्निकल चैनल। आज का हमारा जो टॉपिक है दिस इज रिगार्डिंग जो सोलर सिस्टम है उसके बारे में है कि हमने बिजली के बिल से अपना सोलर सिस्टम किस तरह अंदाज़ा लगाना है, क्योंकि पाकिस्तान में काफ़ी लोग सोलर सिस्टम लगाना चाहते हैं और वो इसी शशोफन में है कि हम कितने वाट का सोलर सिस्टम लगा रहे, क्या अरेंज करें, किस तरह कर ले। सही तरीका जो उसका है ना वो तो है कि आप जो सोलर सिस्टम वाले जो कंसल्टेंट है आप उससे रब्ता करें, उसका घर का पूरा लोड शोड आपको चेक करेगा और आपको पूरा अकॉर्डिंग टू द डिज़ाइन आपको पूरा सिस्टम देगा। ठीक है कि आपको कितना सिस्टम चाहिए। लेकिन काफ़ी लोग उनके पास जाना का टाइम नहीं होता है या चाहते हैं लेकिन सोचते क्या करें क्या नहीं करें। इसके लिए मैंने एक थंब रूल निकाला है कि आप लोगों बिजली के बिल से अपना सोलर सिस्टम की रिक्वायरमेंट किस तरह निकालें कि हमें कितना सोलर सिस्टम चाहिए। तो ये जो आपके जो टॉपिक है तो ये है कि बिजली के बिल की मदद से सोलर पैनल की तादाद मालूम करना। मतलब यह है कि आपके अपना घर का, दफ्तर का, आप फैक्ट्री का जो भी आपका बिजली का बिल है आप उसको उठा के सीधा सीधा और आपने उससे अंदाज़ा लगाना है कि मेरी रिक्वायरमेंट क्या है। ठीक है, तो जिस तरह मैंने बताया कि एक्चुअली तो डिज़ाइन होना चाहिए, बराबर होना चाहिए, लेकिन चूंकि मैं तब रूल सकाता हूँ कम कम ताकि जिन लोगों को फार्मूले वगैरह नहीं आते हैं और वो भी आसानी से अपना काम समझ जाए। आपने अंदाज़ा लगा लिया कि मेरे घर की इतनी रिक्वायरमेंट है मोटा मोटा, फिर आप दूसरी फुर्सत में आप ये करें कि जो सोलर वाले हैं उनसे आप मिल ले तो वो आपको बता देगा कि हमारा जो सोलर पैनल है इसको आप कम से कम 20-30% ज़्यादा लगा लें। अगर आपका 100 वाट आता है ना तो आप 130 लगा लें। अगर आप इस तक तो 30% से ज़्यादा लगा लें ताकि जो सोलर पैनल है वो कभी कभी इसमें भी लास्ट जिस पे उतने लगा है इतना आउटपुट नहीं देता है, तो आप उसको भी कंसिडर कर ले। तो आज का जो मेरा जो आपको बताना है कि आप बिजली का बिल देख लें अपने घर का। तो बिजली का बिल आपको जो है आपने अगर आपको एक बात की जरूरी ख्याल रखना है कि ये जो बिजली का बिल है कि आपके बिजली के जो बिल में कितने यूनिट्स आए हुए हैं। फर्ज किया बिजली के यूनिट में आपका जो बिजली के यूनिट जो हमारे 500 यूनिट आए हैं, बिजली के बिल महीने का आपका बिल सामने उसमें 500 यूनिट आए हुए हैं। ठीक है, और ये जो 500 यूनिट जो है इसको आप 120 पे तकसीम करें। जब आप 120 पे तकसीम करेंगे तो 4.16 किलोवाट का आपको सिस्टम चाहिए। तकरीबन 1 की वजह आपको से 4 किलोवाट का आपके ये जो 500 यूनिट है ना इसके लिए आपको 4 किलोवाट का यूनिट चाहिए। ये तो आपको आपके बिल से मोटा मोटा अंदाजा हो गया। ठीक है, इसी तरह अगर आपके यूनिट आए हैं 360 यूनिट बिजली के बिल में आए हुए हैं तो और ये जो मैं यूनिट की बात करता हूँ तो आप लोग अपने बिजली का बिल देखना है। तो बिजली के बिल में जिस महीने में सबसे ज्यादा यूनिट होते हैं, जैसे हमारा गर्म इलाके हैं उसमें जून जुलाई अगस्त में ज्यादा कंजम्पशन होती है, पंखे चलते हैं, एसी वगैरह चलते हैं, तो आपने उसमें जो सबसे ज्यादा लोड है उस जून जुलाई वाला उसमें दे दे उस पर आप 120 पे डिवाइड कर ले। और या दूसरा तो ये है कि आप सारे यूनिट साल में जितना यूनिट खर्चा हुआ है वो सबको आप जमा कर ले और आप 12 पे डिवाइड करें, आपको एवरेज निकल आ जाएगा। लेकिन ये है कि फिर आपको वो जो सिस्टम है वो आपको गर्मी में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इसी तरह बाज़ सर्द इलाके ऐसे हैं जैसे हमारा चतराल है और ये गिलगित है, स्कद्दू वगैरह है ना, वहाँ पे हमारा बिजली का लोड उन लोगों का सर्दी में ज़्यादा होते हैं और हीटर इस्तेमाल करते हैं। तो आपने बिजली का बिल का वो जो उस महीने जिसमें आपका ज़्यादा लोड है आपके बिल में आप उसके अंदाज़ा लगा दें तो आप उसको 120 पे तकसीम करें तो आपको इस तरह लोड का अंदाज़ा हो जाएगा। इसी तरह फर्क किया आपका जो एक यूनिट 3400 यूनिट आए हैं इस पर 120 पे डिवाइड करो 28 और या 28 किलोवाट का आपको सिस्टम चाहिए। ये तो हो गया, हमने आपको बता दिया कि भाई आपको इतना लोड चाहिए। लेकिन आप ये जो पैनल है उसके अब तक डिफरेंस ज़्यादा कर ले हो सकता है क्योंकि एफिशिएंसी कम हो तो आप 30% ज़्यादा लगे। एक बात। दूसरी बात ये है
کہ یہ جو ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ تو موٹا موٹا آئیڈیا ہو گیا، پھر آپ اس کے لیے کون سا انورٹر چاہیے، کون سا بیٹری چاہیے۔ ہاں ایک بات ضرور ہے کہ یہ جو آپ کو سسٹم میں بتا رہا ہوں یہ بغیر بیٹری والا ہے۔ اگر آپ نے بیٹری کے لیے بھی استعمال کرنا ہے تو بیٹری کے لیے ایڈیشنل لوڈ چاہیے، آپ نے ایڈیشنل چارجنگ چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح یہ جو آپ کا بل آیا ہے کسی مہینے کا، آپ دیکھ لیں کہ آپ کی جو پچھلا مہینہ گزر گیا، آپ کا اس کا بل آپ کے ہاتھ میں ہے، تو آپ کے علاقے میں اگر 1 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے تو آپ اس لوڈ کو 10% اور بڑھا دیں۔ اگر 2 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہے تو 20% کر دیں۔ اسی طرح اگر 5 گھنٹے آپ کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ ہے تو آپ 50% ایکسٹرا کر دیں، کیونکہ اگر پچھلے مہینے پوری کی پوری بجلی ہوتی، لوڈ شیڈنگ نہ ہوتا تو آپ کے یونٹ اس سے بڑھ جاتے، تو آپ 1 گھنٹے کے لیے 10% کے حساب سے اس کا اور بڑھا سکتے ہیں۔ بہرحال اگر آپ کا بل آپ کے سامنے ہے، پچھلے مہینے کوئی اس میں لوڈ شیڈنگ زیادہ نہیں ہوئی ہے تو آپ سیدھے سیدھے اس کو 120 پہ تقسیم کر لیں۔ یہ جو میں بار بار کہتا ہوں، میرے جو ویڈیو ہے یہ میرے عام لوگوں کے لیے ہے، یہ ٹیکنیکل لوگ تاکہ ان کو بھی آسانی سے سمجھ آ سکے، اس لیے میں زیادہ فارمولے وغیرہ آگے پیچھے اوائڈ کرتا ہوں۔ جو ہمارے پاس ٹیکنیکل لوگ آتے ہیں جس کو ٹریننگ دیتے ہیں اس کے لیے پھر ہم اس کو تفصیل سے سمجھاتے ہیں نا۔ اسی طرح اب آپ کہیں کہ یہ جو ٹیکنیکل لوگ وہ یہ پوچھتا ہے کہ 120 کہاں سے آ گیا، تو یہ جو 120 کا ہے اس کے میں تھوڑا سا ہیڈ مختصر سے دیا ہوا ہے، y divided by 120۔ میں کس کیوں اس کو 120 پہ ڈیوائڈ کرتا ہوں، تو جو 4 یونٹ پر ڈے پر کلو واٹ، یہ جو سولر ہے پاکستان میں اس کا ایوریج جو ہے نا، اگر آپ 1 کلو واٹ کا لوڈ لگاتے ہیں تو آپ کو 4 یونٹ دے گا روزانہ، ٹھیک ہے۔ تو اگر 4 یونٹ روزانہ دیتے ہیں تو پھر مہینے میں کتنا دے گا؟ 1 کلو واٹ کا سسٹم آپ کو مہینے میں 4×30 = 120۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ 1 کلو واٹ کا جب آپ سسٹم لگاتے ہیں تو آپ کو روزانہ 4 یونٹ دیتے ہیں اور مہینے میں 120 یونٹ دیتے ہیں۔ اسی طرح میں نے نیچے لکھا ہے کہ لوڈ شیڈنگ کے لیے آپ نے اگر پی گھنٹے کے حساب سے 10% مزید میں ایڈ کرنا ہے۔ اگر آپ کے علاقے میں لوڈ شیڈنگ وغیرہ ہے تو اس کے لیے اس حساب سے جو ہے پچھلے سے جو بل ہے اگر اس میں لوڈ شیڈنگ ہو چکا ہے تو آپ اس کو 10% پر آور کے حساب سے مزید ایڈ کر لیں۔ یہ ہماری ویڈیو ہے، یہ آپ کو پسند امید آئی ہوگی، تو اپنے اس کے بارے میں یہ جو ہمارا جو زرین ٹیکنیکل چینل ہے اس کو کائنڈلی اس کو سبسکرائب کر لیں، جتنے لائک کر لیں، شیئر کر لیں، اور اس کے علاوہ یہ جو سولر وغیرہ ہے اس کے بارے میں اپنی حساب کتاب کر لیں کہ آپ کا کتنا چاہیے، آپ کو لگانا فائدہ دے گا کہ نقصان دے گا۔ بعض جگہ ایسے ہے کہ بعض جگہ ایسے ہے کہ جب آپ لگانا آپ سمجھتے ہیں کہ میرے ٹھیک نہیں ہے، آپ بہت زیادہ لگاتے ہیں، خرچہ زیادہ کر رہے ہیں، اس کا آپ کو جو فائدہ کم ہے، تو یہ آپ نے خود یہ میں سے تم رول دیے ہیں تاکہ آپ کو اپنا جمع تقسیم کرنے کے لیے آسانی ہو۔ اس سے بہتر طریقہ ہے کہ آپ جب آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ آپ کی اتنی ریکوائرمنٹ ہے تو آپ ضرور کسی کنسلٹ سے یا کسی سولر بندے سے اس سے مشورہ کر لیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو میں سولر کے بارے میں کچھ بتا دیا، اس لوگ میں اپنے رائے ضرور ہمیں دیا کریں، اپنے کمنٹ سیکشن میں اپنا ضرور رائے دیا کریں۔ دوسری وہ کافی دو احباب ہے جو ای میل کے ذریعے یا واٹس ایپ کے ذریعے مشورے دیتے ہیں کہ فلاں ویڈیو چلا دو، فلاں ویڈیو بھی ہمیں بنا کے دے دو، ان سے میری ریکویسٹ ہے کہ بجائے واٹس ایپ کے ای میل کے دائیں بائیں ہے نا، تو وہ اس پہ اپنے جو کمنٹ ہے اس میں ہمیں لکھا کریں کہ کون کون سے آپ کی ریکوائرمنٹ ہے، تو انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ آسان لفظوں میں ہم آپ سمجھا سکیں۔ تو السلام۔